लीजिए जनाब, आज यौम चपेड़ मनाया गया है। टॉप ट्रेंड पे था, अब चौथे पांचवें नंबर पर आ गया है ट्विटर पर। मगर यौम चपेड़ मनाया गया। यौम चपेड़ क्या है? यौम चपेड़ जनाब ये है कि आज के दिन जनाब महात्मा महाराज इमरान नियाजी को चपेड़ मारकर वज़ीर आज़म हाउस से निकाल दिया गया था। तो वो चपेड़ क्या थी? वो चपेड़ पार्लियामेंट की चपेड़ थी। दूसरे लोग ये कहते हैं जी वो चपेड़ किसी फौजी ने मारी थी। नहीं, लेकिन जो सच बात है वो सच बात है, बिल्कुल ऐसी कोई नहीं है, ये सब अफवाहें हैं। चपेड़ पार्लियामेंट ने मारी थी। पार्लियामेंट ने उठाकर जनाब उसको वजीर आज़म की कुर्सी से बाहर लाकर बाहर फेंका था। आज तक रुला है, 1 साल हो गया है। आज जमान पार्क में यौम सोग मनाया गया और पटवारियों के यहाँ यौम चपेड़ मनाया गया। ये तो थी आज की सूरत हाल। खबरें बड़ी तत्ती हैं, मैं सिर्फ एक खबर सुनाऊंगा। एक खबर ही तमाम खबरों पर अहम है। मैं छोड़ देता हूं अदालती जनाब लड़ाइयों को, ये करना है, ये हो गया, वो हो गया, आज ये हुआ, कल 11 सितंबर को, परसों 11 सितंबर को जनाब उसकी पेशी है इमरान खान की तोशा खाने में। सारी खबरें छोड़, बहुत अहम खबरें। मगर जो मैं आपको खबर सुनाने लगा हूं ना भाजी, आप दांतों तले उंगली दबा देंगे। वो खबर क्या है जनाब? आज कैबिनेट का इजलास हुआ जनाब। सारी जमातें बशमूल पीपल पार्टी भी मौजूद थी। 4 बंदों पर रेफरेंस का, 4 जजों पर रेफरेंस का जनाब अंदिया दिया गया। उसके बारे में राय ली गई, कानूनी मशावरत की गई, जो कि अनकरीब आएगा या नहीं आएगा अल्लाह बेहतर जानता है। एक रेफरेंस तो खैर अदालत में मौजूद है और एक रेफरेंस तो जुडिशल काउंसिल में मौजूद है। बाकी 3 के खिलाफ रेफरेंस की तैयारी शुरू कर दी गई है। वो इख्तिताम पजीर अभी नहीं हुई, इख्तिताम होने के करीब थी। तो जनाब पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ चेंज हो गया जनाब। यानी कि यूं जानिए कि पीडीएम का धड़न तख्ता हो गया और बड़े अरसे से ये मैं खबर बताने की पोजीशन में, यानी कि पोजीशन में नहीं था, मगर खबर गर्दिश कर रही थी ऐवान के यानी कि गर्दिशदारों में। तो मगर ये खबर अब जनाब बहुत नुमाया हो गई है, अभी आम नहीं हुई, नुमाया हो गई। मैं आपको खबर दे रहा हूं कि पीपल्स पार्टी अनकरीब पीटीआई से इत्तेहाद करने जा सकती है। जी, पीटीआई से इत्तेहाद करने जा सकती है। उसकी वजह क्या है? जब पंजाब का वज़ीर आला बनाया गया उसी टाइम ही चौकन्ने हो गए थे। हम जैसे लोग तो उसी टाइम ही चौकन्ने हो गए थे। पंजाब में पीपल्स पार्टी की अक्सरियत 0 पर जा पहुंची थी। अब जनाब मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा विजिट कर रही हैं अपना पंजाब के दही इलाकों में, मुल्तान, बावलपुर, बावल नगर, इन तमाम एरिया में जहां पीपल पार्टी का किसी जमाने में जोर हुआ करता था। हैं जी, हाँ जी। तो इधर लाहौर में जनाब उनका अपना वज़ीर आला बैठा हुआ है पीपल पार्टी का। लाहौर में भी जनाब वो अब टफ टाइम देने की पोजीशन में आ रही है पीपल पार्टी। दूसरी जानिब जनाब पीटीआई ने मुज़ाकरात की पेशकश की है अंदरून खाने पीपल पार्टी को। पीपल पार्टी वाले भी अब ये कह रहे हैं जी मुज़ाकरात होने चाहिए। आज जो कैबिनेट के इजलास में अजीब सी चीज देखने में आई कि रेफरेंस के खिलाफ पीपल पार्टी जाना नहीं चाहती। रेफरेंस के खिलाफ, जजिस के रेफरेंस के खिलाफ पीपल पार्टी का मौक़िफ़ तब्दील हो गया है। जी जनाब, उनका मौक़िफ़ तब्दील हो गया है। और बड़े अरसे से आपने सुना होगा कुछ अंदरूनी खबरें आ रही थी, मगर आम लोगों को नहीं पता था। परसों 3 दिन पहले जरदारी साहब ने अपनी कैबिनेट की मीटिंग की थी, उसमें उन्होंने अपने लाहे अमल इख्तियार किया। बहुत गुज़िश्ता रोज़ देख लीजिए जनाब, कमर ज़मान कायरा की एक टीवी टॉक आई थी, उसमें जनाब मुज़ाकरात पर जोर दिया गया था। हाँ जी, माहौल चेंज हो रहा है।
مال گڈی کسی اور پاسے جا رہی ہے جناب، کیونکہ زرداری صاحب کو پتا چل چکا ہے کہ ہم نے کچھ نہیں کھویا، ان کو آگے لگا کے، نون والوں کو آگے لگا کے نون والوں کو تباہ کر دیا گیا ہے، ان کا ووٹ بینک صفر کر دیا گیا ہے۔ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، نون لیگ کا اس ٹائم پنجاب میں کوئی ووٹ بینک نہیں ہے۔ اگر کل کلاں کو الیکشن ہوتے ہیں، کل کلاں کو الیکشن ہوتے ہیں، نون لیگ پنجاب سے بھی بری طرح ہار جائے گی۔ اور آپ کو یہ بھی یاد ہے کہ پیپل پارٹی ایک سب سے بڑی جماعت تھی پورے ملک میں، اس کے بعد جو پنجے گاڑے پورے ملک میں جماعتوں کے، وہ پی ٹی آئی نے گاڑے، چاہے جس طریقے سے بھی گاڑے، فوج کے تعاون سے گاڑے، اور چیزوں سے گاڑے، مگر دوسرے نمبر پر نواز شریف اپنا ووٹ بینک کسی اور علاقے میں، کسی اور صوبے میں نہیں بنا سکی، نہ سندھ میں، کیونکہ وہ ہمیشہ مرہون منت رہی پیپل پارٹی کی، اور ادھر خیبر پختونخوا میں اس کی چند سیٹیں ہیں، مگر وہ اب بھی مرہون منت ہے ولی خان کی پارٹی کی، مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کی، اور ادھر بلوچستان میں وہ اکا دکا سیٹیں ہیں اس کی، مجموعی اس کی جتنی بھی سیٹیں ہیں وہ ساری پنجاب میں ہیں۔ اب پنجاب میں بھی ان کو کچھ نہیں نظر آ رہا اندرون خانہ۔ اگر آپ سروے کرا کر دیکھ لیں، مسلم لیگ نون کی جو مقبولیت ہے پنجاب میں، وہ اگر صفر نہیں ہے تو 2-4%۔ اسی چیز سے پیپل پارٹی والے زرداری صاحب فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں آمدہ الیکشن میں، اور پیپل پارٹی والے یہ نہیں چاہتے تھے کہ الیکشن ملتوی ہوں۔ اس پر بھی تھوڑا سا ان کا موقف چینج تھا، مگر اب تو ریفرنس کے سلسلے میں ان کا موقف بالکل تبدیل ہو گیا۔ آپ 1-2 دن بعد دیکھیں گے، یہ بڑی خبر ہے، 1-2 دن بعد دیکھیں گے یہ کٹا کٹی کس راستے پر چڑھتا ہے، کٹا کٹی پر چڑھتا ہے یا کٹی کٹے پر چڑھتی ہے۔ آج کے جو صورتحال تھی، جو فیس امپریشن تھے پیپل پارٹی والوں کے، وہ کوئی اچھے دکھائی نہیں دے رہے تھے کیبنٹ کی میٹنگ میں، اور یوں سمجھیے کہ پی ڈی ایم کا دھڑن تختہ ہونے کے قریب ہے۔ اگر مولانا فضل الرحمان نے مسلم لیگ کا ساتھ دیا نون کا، تو شاید مسلم لیگ نون کی بچت ہو جائے، ورنہ مسلم لیگ نون کی بچت نظر نہیں آ رہی، کیونکہ عوام میں غیر مقبول ہو چکی ہے۔ کس وجہ سے؟ عمران خان کے جو کیے کرائے کارنامے تھے، ظلموں بربریت کے جو معیشت پر اثرات اس نے چھوڑے ہیں، اس کو ذمے میں لے لیا ہے، اپنے سر پر لے لیا ہے خالی مسلم لیگ نون نے۔ ہلا شیری دی گئی زرداری صاحب کی طرف، اوہ اگے تسی سارے اگے جناب، ویکھی جائے گی جناب، اسی نال ہاں، اسی نال ہاں۔ ان کو آگے کر کے پیچھے سے پیچھے ہٹ گئے، جناب سیڑھی کھینچ لی گئی ہے، اور رہ گئی ہے مسلم لیگ نون اکیلی میدان میں۔ مہنگائی، عوام کی چانگریں، عوام کی بد دعائیں، عوام کی گالیاں صرف مسلم لیگ نون کو پڑ رہی ہیں، پیپل پارٹی کو نہیں پڑ رہی، مولانا فضل الرحمان کو نہیں پڑ رہی، کسی اور جماعت کو نہیں پڑ رہی۔ کیوں؟ فرنٹ پر مسلم لیگ نون ہے، میاں شہباز شریف وزیر اعلیٰ ہیں، وزیر اعظم ہیں، معافی چاہتا ہوں، وزیر اعظم ہیں۔ چاہے پیپل پارٹی کا وزیر اعلیٰ پنجاب میں ہے، مگر گنا تو یہی جا رہا ہے کہ نون لیگ کا ہے، کیونکہ نون لیگ ایگری تھی۔ تو پنجاب کی صورتحال کچھ اچھی نہیں ہے، بالکل اچھی نہیں ہے، کیونکہ وہ کام پنجاب میں مسلم لیگ نون اب تک نہیں کر سکی جو اس کو کرنے چاہیے تھے، کوئی سپورٹ نہیں ہے۔ اب آپ دوسری جانب دیکھیے کہ عمران خان صاحب کیوں بچتے آ رہے ہیں، پیچھے کی تمام چیزوں کو غور کیجیے۔ تو گپلا گٹالا ہے کہ نہیں؟ یہ گپلا گٹالا خالی جناب پچھلی اسٹیبلشمنٹ سے نہیں چل رہا، اندر کے ڈکیت ہیں، اپنوں میں ڈکیت ہیں جی۔ سیاست کتا کتی کا نام، سیاست مفاد پرستی کا نام، اور سیاست میں
जो मोरा सही टाइम पर खेलता है वही बचता है, और जरदारी साहब मोरे खेलने के बहुत बड़े खिलाड़ी। वो धमकी नहीं देते, अमल करते हैं, और इस बार जो वो अमल कर रहे हैं वो मुस्लिम लीग नून को भी तबाह कर बैठेगा और पाकिस्तान को भी तबाह कर बैठेगा। आज के लिए इतना ही। दुआओं में याद रखिएगा। शेख को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने